नाश्ता करते हुए हमारे कुछ बच्चे और 4 लोग बड़े वो इधर चले गए सेल्फी लेने के लिए, तो अचानक पानी आ गया। 1122 को कॉल किया, 1122 तकरीबन 1 घंटे के बाद आए और वो आए हैं तो उन्होंने देखा तो देखते हुए कहा कि हमारे पास तो कोई ऐसा इंतज़ाम नहीं है कि पानी की स्पीड बहुत तेज़ है। घर से गए तब पानी नहीं था, वो टेले के ऊपर खड़े थे, पानी सेल्फी ले रहे थे, अचानक से इधर से बांध लेकर टूटा है। पानी का बहाव इतना तेज हो गया कि उधर ही खड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जिस खेत से दहका को मैसर ना हो रोज़ी, उस खेत के हर खोशाए गंदुम को जला दो। नाजरीन, ये वो कौम है जो जिंदाओं को बचाने नहीं आती मगर मुर्दों के लिए पूरी कौम और पूरी की पूरी मशीनरी एक टांग पर खड़ी हो जाती है, जो इस बात की गमाजी है कि ये कौम सानियात पर सियासत करने की आदी हो चुकी है। इस वक्त टीवी पर, सोशल मीडिया पर बड़े बड़े नुए पढ़े जाने की कोशिश की जा रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं। वो ये कह रहा है कि अलीमा खान हेलीकॉप्टर्स के ऊपर उसको बचाया जाता है। यहाँ अपना एक कहा जा रहा है कि कज़ाफ़ी स्टेडियम को जो है वो हेलीकॉप्टर से सुखाया जाता है, लेकिन जिंदाओं को क्यों नहीं बचाया जा रहा? घरों में हाजिरियाँ हो जाती हैं, वक्त पर मदद की ज़रूरत होती है, लेकिन यहाँ मदद हमेशा वक्त गुजरने के बाद आती है। नाजरीन, दुनिया में एक रिकॉर्ड कायम हो चुका है। चीन ने इसी तरह दरियाओं के पानी में फंसे हुए एक शख्स को कॉल करने के 1 मिनट के अंदर अंदर वहां से बचा लिया। जो कौमें तरक्की कर रही होती हैं और जो कौमें अपने ज़मीर और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर एक्ट कर रही होती हैं, उनकी मिसालें पूरी दुनिया के अंदर होती हैं। बहुत सी मालूमात इस वक्त हमारे पास सवात के हवाले से आ चुकी हैं। कोई डीसी को कसूरवार ठहरा रहा है, कोई उस माफिया को कसूरवार ठहरा रहा है जो वहां पे दरिया की ज़मीन से रेत निकालता है, कोई इन बच्चों को कसूरवार ठहरा रहा है, कोई रेस्क्यू को कसूरवार ठहरा रहा है। लेकिन असल में जिम्मेदार कौन है, ये सारी कहानियां आप सुन चुके होंगे। इस वक्त जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आई है, उस इंफॉर्मेशन के मुताबिक जब फोन किया गया रेस्क्यू 1112 या जो भी वहां पे सवात के अंदर रेस्क्यू थी, तो वो तकरीबन आधे से 1 घंटे के बाद वहां पे पहुंची और आके उन्होंने जायजा लिया। उन्होंने कहा जी हमारे पास तो कुछ है ही नहीं बचाने के लिए, हमारे पास तो इक्विपमेंट नहीं है। फिर एक गाड़ी आती है 20 से 25 मिनट के बाद, वो भी तमाशा देख के वहां से चली जाती है। और जब वो तीसरी दफा आते हैं तो वहां पे कोई भी ऐसा शख्स या बच्चा या बुजुर्ग मौजूद नहीं होता जिसको वो वहां पर बचा ले। नाजरीन, ये एक ऐसा सानिया है जिसने पूरी कौम को हिला के रख दिया है। 14, 15, 18, 19 जितने भी लोग थे वहां पे मौजूद, सारे के सारे फैमिली वाले थे और उनके बच्चे उनके साथ थे और वो देख रहे थे कि ये मेरी साली का बच्चा चला गया, ये मेरे भाई का बच्चा चला गया, ये मेरी बहन का बच्चा चला गया, वो मेरा बहनोई उड़ता हुआ पानी के अंदर जा रहा है। नाजरीन, वो फैसला कर रहे थे कि जमीन कैसे उनके नीचे से खिसक रही है और अगली दफा किसके नीचे से जमीन खिसकनी चाहिए और किसको महफूज जगह पे रखना चाहिए। और हमने ये देखा कि पहले एक तस्वीर आई, फिर दूसरी तस्वीर आई, फिर चौथी तस्वीर आई जब उनके पांव पानी के अंदर डूब चुके थे, लेकिन फिर भी एक बाप अपने बच्चे को कंधे पर लटकाए और अपने दीगर वर्सा को अब मजबूती से थामे वहां पे खड़ा हुआ था कि शायद 1.5 घंटा गुजर चुका है इस रियासत की मशीनरी जो हर वक्त कभी एहतजाज के मूड में होती है और कभी एहतजाज को रोकने के मूड में होती है। जिन्होंने जब बचाना होता है तो वो कैसे एक लम्हे के अंदर हेलीकॉप्टर चतराल भेज देते हैं, हेलीकॉप्टर कज़ाफ़ी स्टेडियम भेज देते हैं। लेकिन यहां हेलीकॉप्टर क्यों नहीं आया, हर शख्स ये सवाल पूछ रहा है। तो जाहिर सी बात है, जब जिसने काम नहीं करना होता उसके पास 1000 वजूहात होती हैं। क्या आज से 5 साल पहले वहां पे कुछ ऐसा नहीं हुआ? 2022 में कोई वहां पे सानियात नहीं हुए, 2010 में कोई सानियात वहां पे नहीं हुए। पिछले 20 साल के अंदर कितने सानियात इसी तरह मई, जून, जुलाई और अगस्त के महीनों में
ہو چکے ہیں، لیکن ہمیں جاگنے کے لیے کسی نہ کسی سہانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم کبھی بھی کسی آفت سے نبٹنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، چکنا نہیں ہوتے، الرٹ نہیں دے رہے ہوتے۔ اور اب وزیر اعظم نے این ڈی ایم اے کے جو چیئرمین ہیں ان سے بات کر لی ہے، انہوں نے کہہ دیا کہ جناب اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب آپ ہر ایک کو موسم کے حوالے سے آگاہ کریں، دریاؤں میں طغیانی کے حوالے سے میسیجز کریں اور ویدر کے حوالے سے رپورٹ کریں، مکمل آگاہی کمپین چلائیں۔ تو یہ کیا کمپین مئی کے مہینے میں نہیں چلنی چاہیے تھی، جب دنیا کو پتہ چل رہا تھا کہ اس وقت ناردرن ایریاز کی طرف ہمارے سیاح جا رہے ہیں اور وہاں پہ بارشوں کی وجہ سے کیا حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین، جو قومیں تیار ہوتی ہیں وہ کیا کرتی ہیں میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں۔ یہ صرف پاکستان نہیں جہاں پر سیلاب آ رہے ہیں، 13 مرکزی دریا اس وقت چین کے اندر طوفانوں کی زد میں ہیں اور چین میں سیلاب آ رہے ہیں، لیکن وہ اپنے لوگوں کو ریسکیو کرنے کی ایک نئی مثال قائم کر رہے ہیں۔ ہوا کیا؟ گوانگزی، یہ جنوبی چین کا ایک شہر ہے، یہاں پہ پانی کی سطح جو وارننگ لیول ہے اس سے بھی بلند چلی گئی اور ہم نے یہ دیکھا کہ پانی جو ہے وہ باہر نکل آیا اور اس کے اندر 1,80,000 افراد جو ہیں وہ متاثر ہوئے۔ 68,000 لوگوں کو فوری طور پہ محفوظ مقام پر پہنچا دیا گیا۔ پھر پوری دنیا نے دیکھا کہ ایک شخص جس کو محفوظ مقام پر نہیں پہنچایا گیا تھا وہ وہاں پر پھنس گیا، اور پھر دنیا نے ایک نیا کام دیکھا، ایک ہیوی لفٹر ڈرون آیا۔ دیکھیں یہاں پہ تو یہ کہا جا رہا ہے نا کہ ہیلی کاپٹر ہم نے اس لیے نہیں بھیجا کیونکہ یہاں پر موسم اور ویدر کی رپورٹ بالکل بھی ٹھیک نہیں تھی۔ تو ظاہر سی بات ہے جب طوفان آتے ہیں، جب سیلاب آتے ہیں، جب دریا طغیانی کرتے ہیں، اپنے لیول سے اوپر جاتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے وہ موسم کی وجہ سے جاتے ہیں، وہ بارشوں کی وجہ سے آتے ہیں، وہ طغیانی اور آندھی کی وجہ سے آتے ہیں۔ تو ناظرین وہاں پہ انہیں پتا تھا کہ یہ ریزن پیش کی جا سکتی ہے کہ ہیلی کاپٹر تو وہاں جا ہی نہیں سکتا تھا، ورنہ ہیلی کاپٹر تباہ ہوتا اور ساتھ میں ریسکیو والے بھی وہاں پہ اپنی جان کی بازی ہار جاتے۔ تو ہیوی لفٹر ڈرونز وہاں پر مکمل طور پہ تیار تھے، اور ایک ایسا ڈرون جو کہ 100 کلو وزن اٹھانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اس ڈرون نے وہاں پہنچ کے 1 منٹ کے اندر وہاں سے ان کو ریسکیو کیا، اس کو شخص کو، اور وہاں سے اٹھا کے لے گیا، اور پوری دنیا کے لیے جو ہے وہ ایک طرح سے چرچا ہو گیا وہاں پہ کہ دیکھیں کس طریقے سے چین جو ہے آج کل جدید آلات اور جدید ٹیکنالوجی کو سیلاب سے لوگوں کو نکالنے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ ہماری ڈرون ٹیکنالوجی کسی سے کم نہیں، ہمارے پاس ہر طرح کے ڈرون ہیں، لیکن لڑنے کے لیے آج ظاہری سی بات ہے این ڈی ایم اے کے جو سربراہ ہیں وہ فوج سے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ کس طرح چیزوں سے لڑنا ہے اور کس طرح لوگوں کی جانوں کو بچانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا ہے۔ اب 90 اور 60 کی دہائی والے طریقے ایبسلیٹ ہو چکے ہیں، ہمیں نئی جدید تقاضوں کے مطابق چیزوں کو استعمال کرنا ہے اور اپنے لوگوں کو بچانا ہے۔ تو کیا آج ہم تہیہ کر سکتے ہیں کہ اگلے سال خدا نہ خواستہ کوئی بچہ، کوئی خاندان کسی جگہ پہ پھنسے گا تو ہم اس کو اسی طرح 1 سے 2 منٹ میں نکالنے کی پوزیشن میں ہوں گے؟ امید کرتا ہوں کہ پاکستان کے لوگ یہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں، لیکن اس وقت میں آپ کو بتا دوں کہ ہوا کیا تھا۔ جو مجھے وہاں سے انفارمیشنز آ رہی ہیں، جو لوگوں کے بیانات آ رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب سارے بچے اور 4 بڑے لوگ وہاں پہ تصویریں کھینچنے کے لیے گئے، اور جیسے ہی پانی آیا وہ ایک اونچی جگہ پہ وہاں پر کھڑے ہو گئے۔ 1 گھنٹے کے بعد جو ہے 1122 کو فون کرنے کے بعد وہ آئے اور آ کے انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو اس چیز کا انتظام ہی نہیں ہے۔ اور بھائی تم کرنے کے آئے تھے وہاں پہ جب تمہارے پاس اس چیز کا انتظام نہیں تھا؟ انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پاس کشتیاں نہیں ہیں، ہمارے پاس گاڑی نہیں ہے، اور وہ چلے گئے۔ اور اس کے بعد وہ تقریباً کافی دیر کے بعد آئے۔ یہ تفصیل میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، صبح 9 بجے کا یہ واقعہ ہے، اور اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ پھر تصویریں آئیں اور تصویروں نے پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا۔
बड़ी बातें की जा रही हैं कि जनाब वहाँ पे रिलैक्स होटल था, उसके सामने था, 30 लोग थे, 9 10 12 15 लोग वहाँ पे चले गए, 1.5 घंटे में रेस्क्यू आया और वहाँ पे अब डीसी को सस्पेंड कर दिया गया है। चारों जो तहसीलें थी उनके एसीज़ को फारिग कर दिया गया है। रेस्क्यू में वहाँ पे सिफारशी लोग और नाअहल लोगों को भर्ती किया गया है। तनख्वाहें मिल रही हैं लेकिन उनके पास इक्विपमेंट नहीं है। ये है हमारी सलाहियत और हमने अपनी कौम को सियासत में और अपने एजेंडे पूरे करने के लिए और सानियात पर सियासत करने के लिए तैयार रखा हुआ है, लेकिन लोगों को बचाने के लिए नहीं। अभी तक इतना ही, आइंदा तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।